प्रोग्राम हवा की बेटी में हम आपको एक बार फिर खुश आमदीद कहते हैं। इसके साथ ही कॉलर है हमारे साथ तुफैल साहब, उनको शामिल करते हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। जी तुफैल साहब कहिए। आपसे ये दोबारा फिर ये सवाल कर रहा हूँ जी जी, अल्लाह के नबी सोने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बेटियों के रिश्ते किन को दिए थे? गैरों को दिए थे या अपनों? मैं साइंस को मद्देनजर नहीं रखूंगा, मैं शरीयत को मद्देनजर रखूँ, क्योंकि ये चैनल शरीयत के हवाले से चल रहे हैं। ठीक है, हम आपको इस सवाल का जवाब देते हैं। बहुत शुक्रिया आपका। आपका सवाल आपने सुना, अपनों में किया या गैरों में? तो कुछ देर पहले मैंने यही बात कही थी कि ये कोई हमें क्राइटेरिया नहीं बना लेना चाहिए, कानून नहीं बना लेना चाहिए कि जी हमें अपनों में नहीं देना है या गैरों में देना है, या गैरों में नहीं देना अपनों में देना है। जो कानून है और जो क्राइटेरिया है वो हमें क्या बनाना है, उसूल हमें क्या बनाना है कि सबसे पहले हमें देखना है कि जिसको हम अपनी बेटी दे रहे हैं क्या हम उसको अच्छे से जानते हैं। मैं आपको सवाल की जानी बात नहीं, क्योंकि टाइम भी कम है, हम चाहेंगे कि पूरी तरह से जहां बात हो रही है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बेटियों की शादियां जहां की वो उनके अपने थे या गैर? देखिए अपने भी थे और यानी खानदान के फर्क के एतबार से भी थे। देखिए जो जजीरा अरब में जो लोग रहते थे वो किसी न किसी तरह जाके अपने यानी जो आबा अजदाद है उनसे जुड़ जाते थे। तो यूं तो हम कह सकते हैं कि वो पीछे से एक ही उससे जुड़े हुए आ रहे थे, शाख से या एक ही शख्स से। हम भी तो हजरत आदम से जुड़े हुए हैं, सब जो है आदम और हव्वा की औलाद हैं, तो इस लिहाज से इसमें फर्क तो खैर नहीं होना चाहिए। लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह रही हूँ कि क्या आप उस शख्स को जानते हैं जिसको अपनी बेटी दे रहे हैं? हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन असहाब को, हजरत उस्मान गनी रदी अल्लाह तआला अन्हु, हजरत अली रदी अल्लाह तआला अन्हु, इन लोगों को कितने अच्छे से जानते थे। हजरत उस्मान गनी रदी अल्लाह तआला अन्हु को 2 बेटियां आपने दी, एक के बाद दीगरे, और ज़ुन्नूरैन का खिताब देखें उनको दिया गया। तो आप ये देखें कि ये, और हजरत अली जो है उनकी परवरिश खुद फरमाई आपने। हमारे यहाँ क्या कोई बेटी वाला ये सोचेगा कि अगर वो किसी बच्चे की परवरिश खुद करे और उसके बाद में उससे अपनी बेटी की शादी कर दे? आजकल तो माशरती बुराई समझा जाता है ना। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह के गए हैं कि आप गैरों में मत दीजिए। ये भी नहीं है, ये भी कोई नहीं। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये कहा है कि गैर इखलाकी शख्स को जो अपने खानदान का बंदा है उसको दे दे। देखिए अच्छा, मैं इस बात को बहुत क्लियर करती हूँ। असल में होता है कि वो हो रहा है लोगों को दें, मगर चाहे वो कैसा भी है सबसे बड़ी बात ये, तो फैल साहब आप प्रोग्राम में शामिल हुए, सबसे बड़ी चीज जो हमारे सामने है वो सीरत रसूल है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, जिनको देख के हम अपनी जिंदगी को गुजारते हैं। वो शरीयत जो हमारे सामने है उसके साथ अपनी जिंदगी हम गुजारते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो शादियां फरमाई वो इस तरह फरमाई कि वो अपनों में भी थी और गैरों में भी थी, बिल्कुल जात से बाहर भी थी और जात में भी थी। तो इस तरह से उन्होंने इस तकसीम को तो पहले ही खत्म कर दिया। तो आप अगर शरीयत की रूह से जानना चाहते हैं तो आप सबसे पहले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उनकी जिंदगी को उठा के देख लें, तो आपको आपके सवाल का जवाब मिल जाएगा। उसके बाद जहां सवाल अभी आपा ने कहा कि आप उन लड़कों को अच्छी तरह जानते हैं, जिस तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बेटियों की शादियां जब फरमाई तो आप हजरत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को, हजरत अली, आप बहुत अच्छी तरह से उन्हें जानते थे। आजकल हमारे यहाँ माशरे में बुराई क्या है कि अगर आपने किसी लड़के को अपने घर में पाला और पालने के बाद अपनी बेटी से उसकी शादी की तो लोग कहते हैं कि इसने इसी नियत से इसको पाला है। और कभी कभी ऐसा होता है कि फर्ज करें कि वो यतीम है कोई बच्चा, उसको आपने पाल लिया तो आप कहेंगे कि जी मैं इससे क्यों करूं, मुझे ना असल का नहीं पता। जी आप एहसास होता है कि नहीं जी इससे नहीं। और बेटियों के अंदर दिलों में भी शायद ये एहसास वो दिया जाता है कि नहीं तुम्हारे लिए तो कहीं और से कोई शहजादा आएगा। ठीक है। और फिर ये जो अचानक एक सिटिंग के अंदर हम देख के फैसला कर लेते हैं ना, रास्ता चलते आजकल लड़कियों को मुंतखब किया जा रहा है कि खानदान को नहीं देखा जाता, बैकग्राउंड नहीं देखा जाता, फैमिली नहीं देखी जाती, बच्चे की एजुकेशन नहीं देखी जाती, शराफत नहीं देखी जाती। सबसे पहली चीज सीरत। जी सीरत। कराची से फरा हमारे साथ उनको शामिल करते हैं। हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी मेरा एक्चुअली ये सवाल है कि बहुत सी शादियां लोग जो अपनी बेटियों को बाहर रिश्ते करते हैं और बाहर से जो लोग आते हैं उनके साथ मतलब कोई ना कोई प्रॉब्लम होता है, बीमार होते हैं और वो शो नहीं करते मेल पर्सन्स। और बहुत सी लड़कियां भी इस तरह से वो लड़कियां बीमार होती हैं जो कि फर्टाइल नहीं होती, इस दोनों लिहाज से बात कर रही हूँ। और फिर इस तरह से ब्रेकअप होते हैं दोनों फैमिलीज, तो वो कोई खसूसन लड़की को कोई मतलब
ملتا نہیں، ریلیف نہیں ملتا اس کے ہاتھ سے، اور بلکہ اس کے فیس پر ایک طلاق کا داغ الگ لگ جاتا ہے. اس کے لیے کوئی ایسا قانون بننا چاہیے. پچھلے دنوں یہ انصار برنی صاحب انہوں نے بھی اس مسئلے پر ڈسکس کیا تھا. میں سمجھتی ہوں کہ لڑکی کو ریلیف ملنا چاہیے، تو اس کے لیے کوئی قانون بنائیں. بالکل صحیح کہہ رہی ہیں آپ نے بالکل صحیح کہا فرا، اور میں آپ کے ساتھ ہوں اس معاملے میں. بہت شکریہ آپ پروگرام میں شامل ہوئی. آپ پروگرام بہت ایسے مراحل میں داخل ہو گیا کہ جب مجھے آپ سے میسج لینا ہے. میں چاہوں گی کہ اس پورے پروگرام کو آج مد نظر رکھتے ہوئے آپ کیا میسج دیں گی؟ دیکھیے بالکل ہی مختصر کہ قرآن میں جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ وہ تمہارا لباس ہیں، تم ان کے لباس ہو، اس آیت کو پیش نظر رکھتے ہوئے ان عورتوں سے محبت کریں، ان کو عفو اور درگزر سے کام لیں، اور یعنی کوشش کریں کہ گھر کا ماحول جو ہے وہ چھوٹی چھوٹی چیزوں کے اوپر خراب نہ ہو، کہ آج کھانا اچھا نہیں پکا، آج تم نے گھر کی صفائی صحیح سے نہیں کی، اور اگر وہ بیمار ہے تو تم ہر وقت تم بیمار ہی پڑی رہتی ہو، اور سارا دن کیا کرتی نہیں گھر کے اندر. وہ یہ سوچے کہ میں جب گھر سے باہر گیا تھا تو، اور جو بچے ہیں گھر سے گئے تھے تو گھر کو کس طرح بکھیر کے گئے تھے. ریئلائز کریں چیزوں کو. گیلا تولیہ بھی پھینک گئے تھے، یہ گیلا تولیہ اور باتھ روم اور سارا جو ہے وہ اجاڑ کے جاتے ہیں گھر کو. تو یہ ریئلائز کریں. اور اس کے اوپر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ آپ گینے ہیں، یعنی یہ شیشے کی بنی ہوئی چیزیں نازک ہیں، ان کا خیال رکھیں. تو اس کو کرتے ہوئے یعنی کوئی رعایت ہونی چاہیے، مزاج کی رعایت ہونی چاہیے، اس کے عورت ہونے کی رعایت ہونی چاہیے. اسی طرح میں خواتین سے بھی کہوں گی، اپنی بہنوں سے کہوں گی کہ وہ بھی اپنے شوہر کے مزاج کو سمجھیں، چھوٹی چھوٹی باتوں پہ گھر کے ماحول کو بگاڑنے کی کوشش نہ کریں. کچھ معاملات میں جہاں درگزر کر سکتی ہیں وہاں کریں. آپ کیا میسج دینا چاہیں؟ میں یہ کہوں گی کہ ماں باپ کو چاہیے کہ بیٹی کو وہ نکاح نامہ جو ایک مستند ان کے لیے سیکیورٹی ہے، اس کو پوری اچھی طرح فل کریں، ایک ایک کلاس کو فل کریں. اگر آپ اس کو اچھی طرح فل کریں گے اور اس پہ سائن ہوں گی، یا پراپرٹی ہے، مینٹیننس ہے، یہ سارے جھگڑے اس نکاح نامے میں طے ہوئے ہوئے. ٹھیک ہے کہ آپ کتنا منتھلی دیں گے. آپ لوگ یہاں پر اپنے آپ کو اس میں وہ سمجھتے ہیں کہ وہ منوس ہے، یہ چیزیں نہیں لکھنی چاہیے، خود بخود بیٹی کا گھر بن جائے. ایسا کچھ نہیں ہے. آج کے معاشرے میں اس چیزوں کو پوری طرح لکھنا چاہیے. ٹھیک ہے کہ یہ لازمی ہے تو یہ آپ کورٹ میں چیلنج کر سکتے ہیں، اور اس کا ٹھیک ہے، تبھی آپ اپنے تمام لیگل اختیارات اپنے پاس رکھتی ہیں. کورٹ سے وہ سیکیور ہو جائے گی. بہت بہت شکریہ آپ دونوں مہمانوں کا کہ آپ پروگرام میں آئے، پروگرام کو رونق بخشی اور ہمارے لوگوں کو رہنمائی دکھائی. انشاءاللہ آپ لوگوں کو پھر کسی پروگرام میں زحمت دیں گے. اس وقت پروگرام بالکل اپنے آخری مراحل پہ آپ دیکھ رہے ہیں داخل ہو چکا ہے. اس وقت میں آپ سے وداع لینے والی ہوں، لیکن جاتے جاتے یہ کہوں گی کہ آپ اپنے تمام ان مسائل کو ہماری اس ای میل ایڈریس پہ hkb@arYQTV.tv پہ سینڈ کر سکتے ہیں. ہم انشاءاللہ آپ کی تمام ای میلز کو اسی طرح سے پڑھیں گے جس طرح باقی تمام ای میلز کو پڑھتے ہیں. اور اس پروگرام کے حوالے سے جاتے جاتے یہ کہوں گی کہ جب ہم ایک عورت کو صحت مند ماحول نہیں دیں گے تو وہ کیسے ایک صحت مند نسل ہمیں دے گی جس کی ہمیں اشد ضرورت ہے. اسی کے ساتھ اپنی میزبان سحر شیخ کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.